मैं खटमंडू में रहते हुए बहुत तंग आ चुका था। पाकिस्तान जाने वाली हर डाक में बिला नागा मैं अपने महकमे से दरखास्त करता था कि मुझे वापस आने की इजाजत दी जाए, लेकिन हर बार मुझे यही जवाब मिलता कि तुम्हें जल्द ही वापस बुला लिया जाएगा। लेकिन इस जल्द में दिनों से हफ्ते और हफ्तों से महीने बनते जा रहे थे। इधर मेरी हालत ये थी कि दुश्मन का मेरे गिर्द घेरा रोज बरोज तंग हो रहा था। मेरी कैफियत बिल्कुल उस भेड़िए जैसी थी जो शिकारी कुत्तों के घेरे में आ चुका हो। भेड़िए के खौफ से कुत्ते करीब भी नहीं आते और इस उम्मीद पर भागने की राह भी नहीं देते कि भेड़िया किसी जानिब से जरा गाफिल हो तो वो यकबारी उस पर हमला कर दें। मैं चौमुखी जंग लड़ रहा था और मेरा हौसला और कुव्वत मुदाफियत रोज बरोज कम हो रही थी। सिर्फ मरियम थी जो इन हालात में मुझे हौसला देती, लेकिन उसके चेहरे से साफ जाहिर होता था कि मुझे दरपेश खतरात से वो खुद अंदर से टूट फूट रही है। मुझसे ज़हनी वाबस्तगी, हम आहंगी और चाहत के अलावा मरियम को मेरे बगैर अपना मुस्तकबिल बिल्कुल तारीक दिखाई देता था। सिर्फ एक और चाइनीज फैमिली खटमंडू में रहती थी जो गैर मुस्लिम थी। मरियम के वालिदैन खटमंडू में आकर आबाद तो हो गए थे, लेकिन उनकी बेटी का मुस्तकबिल अंधेरे में डूब चुका था। 26 बरस की उम्र होने के बावजूद उसकी अभी तक शादी नहीं हुई थी। खटमंडू में सिर्फ एक नुमाया मुस्लिम खानदान था जो कश्मीर से हिजरत करके यहाँ आबाद हुआ था। वो लोग खानदान से बाहर शादी नहीं करते थे। इस पस मंजर में मरियम ने ये समझते हुए कि जिंदगी भर उसकी शादी नहीं हो सकती और वालिदैन के बाद उसे अकेले ही रेस्टोरेंट चलाना और जिंदगी के नशीब फराज से गुजरना होगा, अपनी जात में खुद एतमादी, जुर्रत और हौसला पैदा कर लिया था। मुझसे मिलने के बाद उसे फिर घरेलू जिंदगी गुजारने के आसार नजर आने लगे और उसकी नस्वानियत जिसने उसे सुला दिया था पूरी शिद्दत से जाग उठी थी। उसका मेरे साथ वालेहानापन रोज बरोज बढ़ता जाता था और वो मेरी सलामती के लिए मुझसे ज्यादा मुतफक्किर रहती। मैं भी एक पुरसुकून और नई जिंदगी गुजारने के लिए बेताब था। इसलिए जब मेरी महकमाना डाक में हर बार बहुत जल्द की खबर मिलती तो मैं भिन्ना उठता। दिन यूं ही बेकैफी के आलम में गुजरते जा रहे थे। इस दौरान मुझसे मिलने के लिए कई बार महाजिरों के नुमाइंदे आए। अपनी रोजमर्रा की परेशानियों के अलावा एक बार दबी जबान में उन्होंने मुझे बताया कि जो महाजिर अफगान एयर के जहाजों से अनकरीब पाकिस्तान प्रवास करने वाले हैं वो बैक वक्त खुशी और परेशानी की हालत से दो चार हैं। उन्हें पाकिस्तान जाने की खुशी के साथ साथ ये परेशानी भी है कि पाकिस्तान पहुंचते ही उन्हें रिहाइश और रोजमर्रा की जरूरियात के लिए रुपया दरकार होगा जो उनके पास नहीं है। यहाँ खटमंडू में तो 2 वक्त की रोटी की फराहमी के लिए वो स्ट्रीट हॉकर बनकर और मुख्तलिफ जगहों पर अशिया बेचकर जैसे तैसे जिंदगी के दिन गुजार रहे हैं। नेपाली दुकानदार उन्हें उधार पर फरोख्तगी के लिए सामान भी देते हैं, लेकिन पाकिस्तान पहुंचने के बाद उन्हें आगे कुछ सुझाई नहीं देता। सिफारत खाना भी इस मसले पर बिल्कुल खामोश है और किसी किस्म की यकीन दहानी नहीं करवा रहा। महाजरीन के लिए इस मसले को मैंने बहुत पहले महसूस कर लिया था। मैंने उन्हें बताया कि हर प्रवास पर रवानगी से पहले हर महाजिर कुंबे को देने के लिए मैंने 3000 पाकिस्तानी रुपयों के लिफाफे तैयार कर रखे हैं। ये रकम गो के उनकी जरूरियात के मुकाबले में बहुत कम है, लेकिन उन्हें फौरी परेशानी से बचा सकती है। मेरे इस इंतजाम से महाजिर नुमाइंदे बहुत खुश हुए। मैंने उन्हें ये भी कहा कि वो पाकिस्तान जाने वाले सारे महाजिरों को ये बात बता दें और ये भी कहें कि पाकिस्तानी हुकूमत और अवाम भी उनकी बेसरो सामानी से गाफिल नहीं और वतन पहुंचने पर उन्हें किसी मुश्किल का सामना नहीं करना पड़ेगा। उन्हीं दिनों मालूम हुआ कि पाकिस्तानी महाजिरों के एक ग्रुप ने सिफारत खाने के बाहर मुजाहरा किया है। ये वो महाजिर थे जो बीरगंज से लेकर खटमंडू के नवाही कस्बात और दीगर शहरों में मुकीम थे। सिफारत खाने ने सिर्फ अपने नोटिस बोर्ड पर फ्लाइट शेड्यूल और उन परवाजों पर जाने वाले महाजिरों की लिस्ट लगाई थी और ये अहकामात भी थे कि अगर एक मुकर्रा तारीख तक लिस्ट में दर्ज महाजिरों ने सिफारत खाने में रिपोर्ट करके फाइनल कंफर्मेशन न करवाई तो उनकी जगह दूसरे महाजिरों को इन परवाजों पर भेज दिया जाएगा। मैं समझता था कि इसमें न तो सिफारत खाने का कोई कसूर था और न ही महाजिरों का। इन परवाजों पर जो पहले ही हाफ लोड और जहाज की पैसेंजर कैपेसिटी से आधे मुसाफिर लेकर जाती थीं, उनकी महदूद नशिस्तों को भी खाली तो नहीं भेजा जा सकता था। सिफारत खाने में इन महाजिरों ने अपने राब्ते के लिए कोई एड्रेस भी नहीं छोड़ा था जिस पर सिफारत खाना उन्हें बजरिया डाक ही मुत्तला कर सकता। महाजिर अपनी जगह सच्चे थे कि वो ऐसे कस्बों में और ऐसी गैर नुमाया जगहों पर रहते थे जहां डाक का मिलना नामुमकिन था। खटमंडू जैसे मरकजी शहर और दारुल हुकूमत में डाक का इतना नाकिस निजाम था कि डाक लेने के लिए डाक खाने जाना पड़ता और मेजों पर बिखरे हजारों खतूत में से अपने खत तलाश करने पड़ते। महाजरीन के मुजाहरे की बात सुनकर मैं खामोश रहा, क्योंकि खामोश रहने के सिवा मैं कर भी क्या सकता था। खटमंडू में मुझे मेरे महकमे ने एक निहायत महदूद टारगेट दिया था। मैं अगर सिर्फ उसी तक महदूद रहता तो मेरा काम सिर्फ रिपोर्ट्स भेजने और सिफारत खाने को इत्तला देना था। ये तो खटमंडू में महाजिरों की बेबसी और भारतीय साजिशों के बिछे हुए अनगिनत जाल देखकर मैं इस झंझट में कूद पड़ा था।
महाजिरों को तो मैंने इन जालों से खासी हद तक निकाल लिया था, लेकिन खुद उनमें फंस गया था। पाकिस्तानी सिफारत खाना अलग मेरा मुखालिफ हो रहा था। किसी तरफ से भी मुझे कोई मदद या कुमक मिलने की तवक्को नहीं थी। चीनी दोस्त बेशक मेरी हिफाजत के लिए मौजूद थे और मेरे कहने पर वो बड़े से बड़ा जोखिम काम करने को तैयार थे, लेकिन भारतीय साजिशों को समझना, उनसे निपटना और उनका तोड़ करना मेरे चीनी दोस्तों के बस की बात न थी। ये सारा बोझ मुझे अकेले ही उठाना पड़ रहा था। उन्हीं दिनों एक शाम मैं होटल की लॉबी में महाजिर नुमाइंदों से बातचीत कर रहा था। कैप्टन मान खिलाफ तवक्को अकेला कॉफी शॉप में चला गया और वेटर के हाथ एक चिट मुझे भेजी जिस पर लिखा हुआ था कि फौरी अहमियत के मामले पर आपसे मिलने आया हूँ। महाजिरों से माजरत करके मैं उसके पास गया तो बड़े घबराए हुए लहजे में वो बगैर किसी तमहीद के बोला, आपकी वैन में बम नस्ब किया गया है जो गाड़ी स्टार्ट करते ही फट जाएगा। मुझे जो ही मालूम हुआ मैं आपको बताने के लिए भागा आया हूँ। मैंने आर्सेनल और असलहा डंप करने के अलावा बम डिस्पोजल की ट्रेनिंग भी ली हुई है। अगर आप चाहें तो मैं बम निकाल कर उसे डिफ्यूज कर सकता हूँ। मैं हैरान था कि मेरे दुश्मनों में से ये एक भारतीय सिफारतकार यकायक क्यों कर मेरा इतना हमदर्द बन गया कि मेरी जान बचाने के लिए अपने मुल्क से गद्दारी पर आमादा हो गया। मैंने उसका शुक्रिया अदा किया और कहा कि चलो और बम निकालो। वो मेरे साथ वैन की तरफ आया और मुझे कदरे फासले पर खड़ा होने का कहकर वैन के नीचे चला गया और 5-6 मिनट में ही एक्सप्लोसिव स्टिक्स का बना हुआ बम और उसके साथ लगी तारों को लेकर बाहर निकला। छोटा कटर वो अपने हमरा लाया था। उसने तारों को बम से अलहदा किया और बोला, अब ये महफूज है। बम को छुपाने के लिए उसने मुझसे कपड़ा मांगा और फौरन ही बोला, अब तो ये बेजरर हो चुका है, मैं इसे कोट की जेब में डाल लेता हूँ। मुझे यहाँ से फौरी वापस जाना चाहिए ताकि कोई मुझे देख न ले। इतनी देर में मैंने तारें उठाई और उनका गुच्छा बना लिया। कैप्टन मान ने मुझसे तारें मांगी तो मैंने कहा, तुम इनका क्या करोगे, इन्हें मेरे पास रहने दो। तारें मैंने अपनी जेब में डाल ली और कैप्टन मान का शुक्रिया अदा किया। मान घबराया हुआ था। वो तेजी से पार्किंग से बाहर चला गया और मैं ख्यालों के हुजूम में घिरा लॉबी में वापस आ गया। महाजिर नुमाइंदों को मैंने जल्द ही रुखसत कर दिया और अपने कमरे में चला आया। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मेरी वैन में बम किसने और कैसे लगाया है। मेरे ज़ाहिरी दुश्मनों में तो भारतीय सिफारत खाने और उनके हवारी ही थे। अगर ये काम उनका था तो कैप्टन मान को क्या जरूरत पड़ी थी कि मुझे बचाने के लिए आगे आता। अगर ये किसी दूसरे की कार्रवाई थी तो कैप्टन मान को इसकी इत्तला कैसे मिली। उसका अपने हमरा कटर लाना भी इस बात की दलील थी कि उसे 100% यकीन था कि बम वैन में लगा हुआ है। बम की नौयत और साख्त का अगर उसे इल्म नहीं था तो ये टाइम बम भी हो सकता था, जिसे डिफ्यूज करने के लिए पेचकस के अलावा कई मुख्तलिफ टूल्स दरकार थे। उसने कॉफी शॉप में यकीनी तौर पर यह कैसे कहा था कि वैन स्टार्ट करते ही बम फट जाएगा। मुझे यूं महसूस हुआ कि बम प्लांट करने का ये वाकया साजिश दर साजिश है। मैंने तारों का गुच्छा निकाला। डबल तारें दोनों तरफ से कटी हुई थीं। बम के साथ लगी तारें तो कैप्टन मान ने मेरे सामने काटी थीं, लेकिन करंट वाली तारों के साथ लगी बम की तारें भी कटी हुई थीं। इसका वाज़ेह मतलब ये था कि वैन की बैटरी की करंट वाली तारों के साथ बम की तारों का कुछ हिस्सा जरूर लगा होना चाहिए। रात का अंधेरा फैल चुका था। मैंने तारें चेक करना अगली सुबह तक मुलतवी कर दिया और मरियम को फोन पर कहा कि आज वो होटल आ जाए क्योंकि वैन के इंजन में कुछ खराबी है। मैंने उससे ये बात इसलिए छुपाई क्योंकि मैं उसे मजीद सरासीमा नहीं करना चाहता था। अगली सुबह मैं वैन को एक सर्विस स्टेशन पर ले गया। वैन सर्विस भी करवाई और लिफ्ट पर चढ़ी वैन के नीचे का अच्छी तरह से जायजा लिया। वैन का निचला हिस्सा लोहे की एक बड़ी चादर ने ढांप रखा था और सिवाय रेडिएटर के कुछ दिखाई न देता था और न ही मुझे कोई तार दिखाई दी। सर्विस के दौरान ही मैंने इंजन का भी अच्छी तरह से जायजा लिया। इंजन में भी ऐसी कोई तार दिखाई न दी जिससे बम वाली तारों का कोई टुकड़ा मुंसलिक हो। मुझे सारी गेम समझ में आ गई। कैप्टन मान बारूदी सलाखें नहीं बल्कि उनकी डमी हमरा लाया था, जिसे वो कोट की जेब में छुपा कर लाया था और वैसे ही वापसी पर ले गया। वैन के नीचे घुसकर उसने जेब से डमी निकाली, बाहर निकलकर मुझे दिखाई और कोट की जेब में डालकर रफू चक्कर हो गया। ये मुझे हरासा करने की एक नाकाम और कमजोर कोशिश थी। मैंने उसी वक्त ये फैसला कर लिया कि उन्हें सबक सिखाने के लिए उनकी किसी गाड़ी में असल धमाका करूंगा। इस वाक़े के तीसरे दिन ही कर्नल आनंद और कैप्टन मान मेरे पास आ गए। गो के कैप्टन मान ने मुझे बम की बात सिर्फ अपने तक महदूद रखने को कहा था, लेकिन कर्नल आनंद ने कॉफी शॉप में बैठते ही कहा, आसिफ देखो, तुम्हारी जान बचाने के लिए मान ने अपनी मुलाजिमत और अपना मुस्तकबिल भी दाव पर लगा दिया। तुम यकीन नहीं करोगे कि जब हम सिफारत खाने के गैर पंजाबी लोगों से बात करते हैं तो फखरिया तुम्हारा जिक्र करते हैं कि क्या हुआ जो आसिफ पाकिस्तानी है, लेकिन उसने अपने जुर्रतमंदाना कारनामों से पंजाबियों का नाम रोशन कर दिया।
دیا ہے، پنجابی چاہے بارڈر کے دوسری جانب کا ہو یا ہماری طرف کا، جب کوئی کارنامہ سر انجام دیتا ہے تو ہمارا سر فخر سے بلند ہو جاتا ہے۔ کرنل آنند نے اب میری باقاعدہ برین واشنگ شروع کر دی تھی۔ گزشتہ ملاقاتوں کے دوران میں زیادہ تر خاموش رہتا اور اس کی باتیں سنتا تھا۔ میری خاموشی سے اس نے یقیناً یہ نتیجہ اخذ کیا ہوگا کہ اس کی گفتگو مجھ پر اثر انداز ہو رہی ہے۔ بم کے ڈرامے کے بعد یہ اس کا اگلا قدم تھا کہ مجھ سے اپنی ہمدردی کی وجہ پنجابی ہونا بتائے اور غیر محسوس طور پر میرے ذہن اور خیالات کو بدلے۔ ادھر میرے ذہن میں کبھی پاکستان سے ہٹ کر صوبائی یا لسانی بنیادوں پر سوچ کا سایہ تک نہ پڑا تھا۔ میری نگاہ میں پاکستان کی سرحدوں کے اندر کوئی اور لکیر نہیں تھی۔ ایک آنند تو کیا، ہزاروں آنند بھی آ جاتے اور میری برین واشنگ کرتے تو ان کی ساری کوشش مجھ پر اثر کیے بغیر یوں گزر جاتی جیسے بارش میں برساتی پر سے پانی کی بوندیں گزر جاتی ہیں۔ میں کرنل آنند اور کیپٹن مان کی ہاں میں ہاں ملاتا چلا گیا تاکہ وہ پورے طور پر کھل کر میرے سامنے آ جائیں۔ یوں ہی دن گزرتے جا رہے تھے کہ افغان ایئر کا جہاز پہلی پرواز کے لیے آ گیا۔ مریم اور میں جہاز پہنچنے سے پہلے ہی ہوائی اڈے پر پہنچ گئے تھے۔ ہوائی اڈے پر عجب گہما گہمی تھی۔ جانے والے مہاجروں کے چہروں سے خوشی اور مسرت پھوٹ رہی تھی اور انہیں رخصت کرنے والے اپنی حسرت و یاس کو چھپانے کی ناکام کوشش کر رہے تھے۔ ہم امیگریشن کے ساتھ ہی کھڑے تھے اور کلیئرنس ملتے ہی انہیں خیریت سے پاکستان پہنچنے کی دعاؤں کے ساتھ روپوں کا لفافہ تھماتے جاتے۔ سفارت خانے کا نچلے درجے کا ایک ملازم بھی وہاں موجود تھا اور بڑی بیزاری سے یہ سارا منظر دیکھ رہا تھا۔ ان دنوں افغان ایئر دنیا کی گھٹیا ترین ایئر لائنز میں شمار ہوتی تھی۔ یہی بہت تھا کہ افغانستان کے پاس ایئر لائن تھی۔ ان پروازوں کے لیے UNO نے معقول معاوضے پر ان کے جہاز چارٹر کیے تھے۔ اس کے باوجود ان کے عملے کی فرونیت عروج پر تھی۔ مہاجروں کے سامان کو وہ اس بے دردی سے اٹھا کر پھینکتے اور لے جانے سے انکار کر رہے تھے جیسے یہ پروازیں وہ مفت میں چلا رہے ہوں۔ دوسری طرف مہاجروں نے بھی انتہا کر دی تھی۔ گھر کے جھاڑو تک وہ ساتھ لے جا رہے تھے۔ سامان انہوں نے اس طرح باندھا ہوا تھا جیسے جہاز پر نہیں کسی بیل گاڑی پر سفر کرنے والے ہوں۔ کسی دل جلے مہاجر نے، جس کا نام شاید ان پروازوں میں شامل نہیں تھا، ایک کاغذ پر جلی حروف میں خوش رہو اہل وطن ہم تو سفر کرتے ہیں لکھ کر جہاز پر چسپاں کر دیا۔ اس میں سفر انگریزی میں لکھا تھا۔ ان دنوں ہوائی اڈوں پر سیکیورٹی کا نظام برائے نام ہی تھا۔ الوداع کہنے والے جہاز کے بہت قریب بلا روک و ٹوک چلے جاتے۔ جہاز کا عملہ محض زیادہ پروازوں کے بہانے UNO سے روپیہ بٹورنے کے لیے آدھی خالی سیٹوں کے ساتھ پرواز کرتا تھا، جبکہ دوسری ایئر لائنز والے فل لوڈ کے ساتھ اڑتے تھے۔ شروع کے ہفتوں میں 2 اور بعد میں ہر ہفتے 3 پروازیں ہو گئیں۔ یہ سن 1975 کے مارچ کا مہینہ تھا۔ ایک طرف مہاجروں کی پاکستان روانگی شروع ہو چکی تھی، دوسری طرف ہر روز 5-10 نئے مہاجر کھٹمنڈو پہنچ رہے تھے۔ بنگلہ دیش سے نکلنے کے بعد کم و بیش 4 سال کا عرصہ نامعلوم انہوں نے بھارت میں کیسے گزارا ہوگا، اور یہ کیسے ممکن تھا کہ اس تمام عرصے میں بھارتی جاسوسی ایجنسیوں اور پولیس سے ان کا کبھی پالا نہ پڑا ہو، اور کھٹمنڈو آتے ہی اسٹیمر پر چڑھتے ہوئے بھی CBI والوں کی نظر سے وہ بچ گئے ہوں۔ اتنے سارے اتفاقات کسی ایک کے ساتھ پیش آنا تو ممکن ہو سکتے ہیں، لیکن سب کے ساتھ نہیں۔ ہر نئے مہاجر کی آمد پر میرے شک و شبہات میں مزید اضافہ ہوتا جاتا۔ پروازیں جاری تھیں کہ مجھے پاکستان سے آنے والی محکمے کی ڈاک میں ایک ہدایت نامہ اور ایک شخص کی 2 تصاویر ملی۔ ہدایت نامے میں لکھا تھا کہ یہ شخص DMI کا تجربہ کار جاسوس ہے۔ اس نے جسمانی طور پر مسلمان دکھائی دینے کے تقاضے بھی پورے کر رکھے ہیں۔ 2 خاصی خوبصورت اور پڑھی لکھی عورتیں جو تربیت یافتہ بھارتی جاسوساں ہیں، اس کے ہمراہ بحیثیت بیوی اور بیٹی کے ہم سفر ہوں گی۔ تمہارے متعلق تمہاری تفصیلات ان کو DMI نے مہیا کر دی ہیں اور تمہیں دیکھتے ساتھ ہی یہ تمہیں پہچان جائیں گے۔ بہاری جاسوس حلیہ بدلنے کا ماہر ہے اور کبھی کلین شیو، کبھی نقلی داڑھی لگا کر، کبھی پاجامہ قمیض اور کبھی 3 پیس سوٹ پہن کر ہر بار نیا روپ اختیار کر لیتا ہے۔ اس کی شکل و صورت نہ بالکل بہاری ہے اور نہ بنگالی، اور نہ ہی یہ پورا پنجابی یا پٹھان لگتا ہے۔ یہ تینوں عنقریب کھٹمنڈو پہنچنے والے ہیں۔ ہدایت نامے کے آخر میں لکھا تھا گیو دم اے گڈ ٹریٹ۔ ہمیشہ کی طرح اس بار بھی میری واپسی کو بہت جلد کہہ کر مجھے ٹرخا دیا گیا تھا۔ بہت جلد پڑھ کر مجھے اتنا غصہ آیا کہ ایک بار تو یہ سوچ بھی آئے کہ اب میں انہیں ٹرخانا شروع کر دوں، لیکن اس سوچ کو اس خیال نے فوراً ہی ختم کر دیا کہ میں افراد کے مفاد کے لیے نہیں بلکہ وطن کی محبت اور آبرو کے لیے آگ کے سمندر میں کودا تھا۔ خدا وطن کو قائم و دائم سلامت اور پائندہ رکھے۔ حکومتیں اور اچھے برے افراد تو آنی جانی چیزیں ہیں۔ ممکن ہے کھٹمنڈو میں مجھے مزید
رکھنے کا فیصلہ کرنے والا کوئی ایسا شخص ہو جو میرے جسم سے خون کا آخری قطرہ تک نچوڑنا چاہتا ہو۔ وہ شخص میرے لیے چاہے کتنا ہی بے رحم کیوں نہ ہو، لیکن اس کا یہ عمل بھی وطن کی محبت کی خاطر ہی ہے، کیونکہ اسے مجھ سے کوئی ذاتی دشمنی تو ہے نہیں۔ میں نے بھی بھارت اور کھٹمنڈو میں خون کی جو ہولی کھیلی تھی وہ کسی سے ذاتی دشمنی کے لیے نہیں بلکہ وطن دشمنوں کے ساتھ کھیلی تھی۔ اپنے وطن کی محبت میں انسانی سوچ میں اگر ذرا سا بھی ذاتی مفاد شامل ہو جائے تو وہ وطن پرستی کو غداری میں بدل دیتا ہے۔ وطن پرستوں کو اس وادی میں بہت پھونک پھونک کر قدم رکھنا پڑتا ہے۔ میں نے مریم کو اس آنے والی نئی تکونی مصیبت کے متعلق بتایا۔ اس تکون میں چونکہ 2 عورتیں بھی شامل تھیں، اس لیے مریم نے مجھ سے وعدہ لیا کہ میں اسے بھی کسی حد تک ان سے نبٹنے میں حصہ لینے دوں گا۔ میں نے یہ وعدہ محض اس حد تک کیا تھا کہ وہ ان سے الجھنے میں کبھی کبھار میرے ہمراہ رہے گی، ورنہ میں بخوبی جانتا تھا کہ ڈی ایم آئی کا جو کارکن اس حد تک کمیٹڈ ہو کہ اپنے دھرم کے خلاف مسلمان دکھائی دینے کے لیے جسمانی تبدیلی بھی کروا لے اور تجربہ کار اتنا ہو کہ ہر بہروب دھار سکے، اس کا جوشیلی لیکن سیدھی سادی مریم بھلا کیا مقابلہ کر سکے گی۔ غرض ہے کہ میں نے ان تینوں کے استقبال اور گڈ ٹریٹ کے لیے خود کو ذہنی طور پر تیار کر لیا۔ میں نے محسن اور نئے شادی شدہ لڑکوں کی ڈیوٹی لگا دی کہ ہر نئے آنے والے مہاجر کے متعلق مجھے مکمل معلومات دیں۔ ادھر سفارت خانے میں سفیر صاحب کے ذریعے میں نے گزشتہ 2 ماہ میں رجسٹر ہونے والے نئے مہاجروں کی مکمل لسٹ بھی لے لی۔ یہ عین ممکن تھا کہ وہ جاسوس پہلے ہی کھٹمنڈو پہنچ چکے ہوں اور بحیثیت ایک کنبے کے یا علیحدہ طور پر رجسٹریشن بھی کروا لی ہوں۔ یہ بھی ممکن تھا کہ وہ بھارتیوں کی حیثیت سے کھٹمنڈو آ چکے ہوں اور کسی مناسب موقع کی تلاش میں ہوں کہ پاکستانی سفارت خانے میں رجسٹریشن کروا کر اور اہلکاروں کی مٹھی گرم کر کے انہی پروازوں پر پاکستان چلے جائیں۔ ان کی منزل بہر طور پاکستان تھی اور صرف کھٹمنڈو میں ان کا مہاجرین بن کر قیام کرنا ان کی بتائی گئی اہلیت سے بہت کم تر درجے کا کام تھا۔ میں نے پاکستان سے آنے والے ہدایت نامے کو کئی بار پڑھا۔ اتنی مفصل ہدایات اور تینوں جاسوسوں کی تفصیلات اور تصاویر بھیجنے کا مطلب تھا کہ میرے محکمے کا رابطہ ڈی ایم آئی کے کسی ایسے اہم رکن سے ہو چکا تھا جس نے انہیں اس قدر مفصل تفصیلات مہیا کی تھی۔ دوسری بات جو میرے ذہن میں کھٹک رہی تھی وہ یہ تھی کہ نارمل پروسیجر کے مطابق یہ معلومات بھارت سے پاکستان پہنچنے، ان کے انالیسز ہونے اور پھر انہیں مجھ تک پہنچنے میں کم و بیش 1 ماہ کا عرصہ لگا ہوگا۔ تصویریں بھی اسٹوڈیو کی بنی ہوئی نہیں بلکہ چلتے پھرتے کھینچی گئی تھی۔ ان تمام باتوں سے میں اس نتیجے پر پہنچا کہ بھارت میں ہمارے کسی گروپ کو یہ معلومات دینے والے کو خود اس کا علم شاید 1.5 ماہ قبل ہوا ہوگا۔ پاکستان جانے والی پروازیں شروع ہو چکی تھیں اور ان تینوں جاسوسوں نے اگر پروازوں کے اسی شیڈیول میں پاکستان جانا تھا تو سفارت خانے کی فائنل لسٹ میں ان کے نام ہونے چاہیے۔ میں نے لسٹ کو کئی بار پڑھا لیکن کوئی مہاجر فیملی ایسی دکھائی نہ دی جو 1 مرد اور 2 خواتین پر مشتمل ہو۔ میں صرف مفروضوں پر کام کر رہا تھا لیکن اکثر مفروضے ہی حقیقت ثابت ہوتے ہیں۔ یہ تو مجھے یقین تھا کہ یہ لوگ کھٹمنڈو پہنچ چکے ہیں اور انہی پروازوں پر انہیں جانا بھی ہے۔ ان 2 باتوں کو بیس بنا کر میں نے امکانات پر سوچنا شروع کیا تو 2 باتیں سامنے آئیں۔ اول یہ کہ سفارت خانے کی فائنل لسٹ میں کھٹمنڈو کے گرد و نواح کے رہنے والے کئی مہاجر کنبے لیٹ ہونے کی وجہ سے شامل ہونے سے رہ گئے تھے اور ان کی جگہ پر دوسرے مہاجروں کو بھیجنے کے ثوابدیدی اختیارات ہمارے سفارت خانے کو اور اسے مزید شرنک اور ڈیفینیٹ کرتے ہوئے سفارت خانے کے کسی ایک شخص کے پاس تھے، لیکن وہ شخص بھی صرف رجسٹرڈ مہاجروں کو ہی بھیج سکتا تھا۔ گزشتہ 2 ماہ میں رجسٹر ہونے والے مہاجروں کی لسٹ کو بھی میں نے کئی بار پڑھا لیکن کوئی سراغ ہاتھ نہ لگا۔ اس عقدے کو حل کرنے میں کسی حد تک میرا ذاتی مفاد بھی تھا۔ تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی ایپیسوڈ۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہماری کہانی پسند آئی ہوگی۔ جانے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کیجئے اور شیئر کرنا مت بھولیے۔ کامنٹ کر کے ہمیں بتائیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی، اور اگر ابھی تک آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن دبا کر آل نوٹیفیکیشنز آن کر لیجئے۔